अस्सलाम वालेकुम जी। शबीर का पाकिस्तान देखने सुनने वालों को सबको शबीर खान का सलाम। और यकीनन आप खैरियत से होंगे, सब ठीक होंगे। और सर्दी की जो है लहर है वो बड़ी बड़ी ज़्यादा हो चुकी है। अपना ख्याल रखिए, ख़ासकर बच्चों का बहुत ख्याल रखें और बुज़ुर्गों का जो है वो बहुत ख्याल रखें। सर्दी की जो लहर आ रही है बड़ी ख़तरनाक है। और लेकिन ये कि अपने आप को सेफ़ एंड साउंड रखें। और दूसरा ये कि मेरे गांव में जो मानसरा से आगे है हिलकोट, उसमें बर्फ़बारी हुई है। तो आए ज़रा थोड़ी सी विजुअल आपको दिखाता हूँ, शायद आपको पसंद आ जाए। और अपना भी ख्याल रखें, मेरे चैनल का शबीर का पाकिस्तान का भी ख्याल रखें। सब्सक्राइब करें इसे, दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन का जो बटन है उसको दबाना ना भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच। खुश रहो सारे हज़ारे आले टोलो पुख्तानो रुनो खुशाला आबाद साए वाले जिदा चैनल चिकम दे शबीर का पाकिस्तान का उर्दू इनको आवार जबी के लिए सॉरी जी जो टेलीफोन पर के रागल और डेरा मनना समर पुख्तानो रुनो पेंदी चैनल सब्सक्राइब करें। और देखिए इंशाल्लाह तासुला का मज़ेदार कोशिश को मुझे तासु एंटरटेनमेंट मुताबिक से जुड़ो पके राले का मजे तासु खवाए और जितने भी हज़ारे भैन भरा ने जोड़े જ્યારે મસાણ ਦੇ સુકે ટીવી ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਖੈਬਰ टीवी ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੇ टीवी ਤੁਸੀਂ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। او زم پښتانه نو په خیبر ټي وي خوخی او صفا خپل لکه د کور شان غړي ډیره مننه خیبر ټي وي او کې ټي وي تاسو د فیملی چینل دی کې ټي وي تاسو فیملی دا چینل ہے وہ پسند کرتے ہو، سارے پروگرام پسند کرتے ہو، لہذا کې ټي چینل دا خیبر چینل دا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنے اس چھوٹے سے یوٹیوب چینل شبیر کا پاکستان کا بھی خیال رکھنا ہے۔ سارے کا بہت بہت شکریہ، چاہے تسی کراچی ہو، سعودیہ ہو، دبئی ہو، ہزارے بچو جتھے کدھر بھی ہو، سارے شبیر خان دا دل دی گہرائیاں تو بہت بہت سلام۔ اپنا خیال رکھو جی، اپل بخیال ساتھ ہیں زما پختانو رونو خویندو اور جتنے بھی پاکستانی ہیں سب اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اور سردی کی جو لہر ہے اس میں خیال کیجیے گا، خاص کر مری کی طرف ابھی نہیں جانا، بڑی سخت برفباری ہو رہی ہے۔ اور اگر جانا بھی ہے تو آپ کی گاڑی کے ٹائر نئے ہونے چاہیے اور آپ کے پاس سیفٹی کے سارے انتظامات ہونے چاہیے۔ تو خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔